बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जी साकिब। आज 17 अगस्त 2022 का दिन है और दिन के 2 बजे हैं। नाज़रीन, तमाम दरियाओं के हवाले से मैं आपको अपडेट कर देता हूँ। थोड़ी ताख़ीर हुई है अपडेट करने में क्योंकि शदीद बारिश थी, जिसकी बारिश मैं भीग चुका हूँ और कोशिश की है कि अब बारिश थम जाए तो उसके बाद मैं आपको अपडेट करता हूँ। ऐसा ही हुआ, बारिश थमी है तो मैं आपको अपडेट करने लगा हूँ। सबसे पहले मैं तमाम दरियाओं का डाटा आपके सामने रख देता हूँ और उसके बाद फिर उसकी तजिया करूँगा क्योंकि दरिया सिंध की सूरत हाल ख़राब होती जा रही है। गुड्डू और सखर पर जो FFD फ्लड फॉरकास्टिंग डिवीजन की तरफ से जो अगले 24 घंटे उसमें 4.5 लाख तक क्यूसेक तक उन्होंने उसकी पेशगोई की है। इस हवाले से मैं आपको बताऊंगा और दरिया रावी चनाब के हवाले से भी तमाम दरियाओं के हवाले से मैं आपको बाद में तजिया करता हूँ। और अब जबकि मैं आपको डाटा बता देता हूँ सबसे पहले। तो नाज़रीन, सबसे पहले हम दरिया सिंध की बात करते हैं। तो दरिया सिंध में सकरदू पर इस वक्त जो पानी का अखराज है वो 1,62,300 क्यूसेक है और पी ब्रिज पर 2,57,400 क्यूसेक है और बिशाम पर 2,73,600 क्यूसेक। नाज़रीन, बिशाम पर तेज़ी से इजाफा हो रहा है बारिश की बायस। और तरबेला डैम से इस वक्त जो पानी का अखराज किया जा रहा है वो 2,83,800 क्यूसेक है। ये बाद में तजिए में मैं आपको बताऊंगा क्या सूरत हाल रहेगी। और काबुल में इस वक्त जो पानी का अखराज है वो 55,500 क्यूसेक है और कालाबाग पर इस वक्त जो पानी का अखराज है वो 2,54,188 क्यूसेक, 2,54,188 क्यूसेक। और चश्मा पर जो पानी का अखराज है वो 3,26,461 क्यूसेक है। और तौसा पर जो पानी का अखराज है वो 2,69,494 क्यूसेक। और तौसा के हवाले से उन्होंने कहा कि 420 तक जा सकता है, इसका मैं तजिया आपको बताता हूँ। और गुड्डू पर इस वक्त जो पानी का अखराज है वो 3,52,000 क्यूसेक है और 3,52,074 क्यूसेक। और गुड्डू के हवाले से भी उन्होंने कहा 4.5 लाख तक जा सकता है। ये भी मैं आगे आपको बताता हूँ कि उन्होंने क्या कहा इस हवाले से। और सखर पर जो पानी का अखराज है वो 2,76,222 क्यूसेक है और कोटरी पर जो अखराज है वो 1,96,325 क्यूसेक है। नाज़रीन, दरिया जेहलम की बात करें तो मंगला पर इस वक्त जो पानी की आमद है यानी पानी का जो अखराज है वो 13,815 क्यूसेक है। रसूल पर जो पानी की आमद है वो तकरीबन 10,000 क्यूसेक का अखराज नहीं हो रहा। और अगर हम सतलुज की बात करें तो गंडा सिंह पर आमद नीले और सुलेमान की पर जो पानी का अखराज है वो 4,510 क्यूसेक है और इस्लाम पर जो पानी का अखराज है वो 1,231 क्यूसेक है। और नाज़रीन, दरिया चनाब की बात करें तो मराला पर इस वक्त जो पानी का अखराज है वो 90,859 क्यूसेक है और खानकी पर जो पानी का अखराज है वो 99,956 क्यूसेक है। कादराबाद पर 96,501 क्यूसेक है। और त्रिमू पर जो पानी का अखराज है, त्रिमू अब मज़ीद बुलंद हो रहा है, 84,396 क्यूसेक है। और पंजनद पर जो पानी का अखराज है वो 61,849 क्यूसेक। और नाज़रीन, दरिया रावी की बात करें तो जस्सड़ पर जो पानी का अखराज है वो 45,720 क्यूसेक है, ये 61,000 से नीचे आया। शादरा पर 29,317 क्यूसेक है, बल्लोकी पर 15,700 क्यूसेक है और सिदनई बराज पर 7,501 क्यूसेक है। तो नाज़रीन, ये तमाम दरियाओं का मैंने अखराज बताया मुख्तलिफ हेड्स और बराजों पर। अब मैं आपको दरिया सिंध का तजिया बताता हूँ, फिर तमाम दरियाओं का। तो इस तरफ का सीन दिखाना। अच्छा, अब नाज़रीन, मैं दरिया सिंध की आपको बात करूँ को अभी बारिश हुई है तो ये बहुत ही खूबसूरत सीन है। मैंने कहा चलें ये भी आपको दिखा देता हूँ। ये फाजिल शाह प्रोटेक्शन बांध पे हम खड़े हैं, तहसील कबीरवाला, ज़िला खानेवाल के हदूद में। और यहाँ पे दरिया का कुछ हिस्सा आता है, मेन स्ट्रीम दूसरी साइड पे है, तीसरा हिस्सा यहाँ पे है जो आप मेरे आँखों में देख सकते हैं। ये इधर उधर ये फाजिल शाह स्पॉट बांध है। नाज़रीन, दरिया सिंध में ना जो फ्लड फॉरकास्टिंग डिवीजन की तरफ से कहा गया है कि जो तौसा है वो 3 लाख से लेकर 4,20,000 तक जाएगा। उसकी वजह यह है कि राजनपुर और DG खान डिवीजन में जो PDM है पंजाब की तरफ से अलर्ट जारी हुआ था, परसों उन्होंने कहा था कि 16 अगस्त से 19 अगस्त तक तेज़ तूफ़ानी गैर मामूली मूसलाधार बारिशें शदीद किस्म की होंगी। तो उसमें फिर से उन्हीं जो पहले रेला है जिन नालों में तुग़यानी आ सकती है और हालात ख़राब हो सकते हैं, नशेबी इलाके ज़ेर आब आ सकते हैं। तो इसी वजह से उन्होंने कहा कि अगले 24 घंटों में जो तौसा है वो 3 लाख से 4,20,000 तक जा सकता है। इसी तरह उन्होंने गुड्डू के हवाले से भी कहा। गुड्डू इस वक्त 3,52,000 क्यूसेक पे है और उन्होंने कहा कि गुड्डू जो है अगले 24 घंटों में बारिशों के बायस और मज़ीद तुग़यानी के बायस जो है वो 3.5 लाख से 4.5 लाख क्यूसेक के दरमियान रहेगा। आप देखते हैं कि गुड्डू कहाँ जाता है क्योंकि रुझान पर अभी पानी की सतह बुलंद हो रही है। सुबह दोपहर तक तो बुलंद हो रही थी, अभी मुझे इस बारे में कोई कंफर्मेशन नहीं है कि किसी से मेरा रब्ता नहीं हुआ। और दरिया सिंध का जो तरबेला डैम है वो तकरीबन भर चुका, 2 फुट तक रह गया और वहाँ से जो अखराज है वो तकरीबन 2,83,000 क्यूसेक के करीब किया जा रहा है। मज़ीद इसमें इजाफा हो सकता है जिस तरह से बिशाम, पी ब्रिज या सकरदू से पानी का मिकदार में इजाफा हो रहा है उसी हवाले से, क्योंकि डैम तो अब भर चुका है ना, तो उस हवाले से उतना ही पानी का वहाँ से अखराज किया जाएगा।
اور اگر ہم ناظرین بات کریں جہلم کی تو جہلم نارمل ہے 65 سے 70 فٹ تک اس کا لیول ابھی بھرنے میں رہتا ہے، تو وہ جب بھرے گا تو وہاں سے کچھ نہ کچھ پانی آئے گا، ابھی وہ بھرے گا تو تب کوئی سیلابی صورتحال بنے گی۔ اور دریائے ستلج کی بات کریں تو گنڈا سنگھ پر جو ہے پانی کی آمد نیل ہے، وہ 300 کیوسیک کے قریب ہے، اور باقی میں نے پہلے بتا دیا بھاکڑا ننگل ڈیم ہے وہ بھی 35 سے 40 فٹ تک اس کا لیول رہتا ہے، وہ اس وقت 1635 36 37 کے قریب اس کا لیول جو ہے فٹ تک وہ بھر چکا ہے، میکسیمم لیول 1680 فٹ ہے۔ ستلج میں بھی فی الحال سیلابی صورتحال کا کوئی خدشہ نہیں، لیکن کچھ کہا نہیں جا سکتا، جس طرح سے راوی میں اچانک انہوں نے پانی چھوڑ دیا تو اسی طرح ستلج کی بھی کوئی صورتحال بن سکتی ہے۔ اور ناظرین راوی کی بات کر لیں، اس کے بعد میں چناب کی بات کر کے پھر میں کبیر والا یا ملتان یا مظفر گڑھ کے جتنے علاقے کے لوگ ہیں ان کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں گا کہ ان علاقہ جات میں کیا صورتحال رہے گی، جو راوی کا پانی ہے یا پھر چناب کا پانی ہے۔ تو راوی کی بات کر لیتے ہیں تو جسڑ پر دیکھیں میکسیمم 61,000 پہ گیا تھا، اس سے قبل 35,000 پہ تقریباً جسڑ گیا تھا۔ تو جتنے بھی ناظرین مجھے سنتے ہیں جسڑ سے یعنی پاکستان کی سرحد سے لے کر پاکستان اور انڈیا کی باؤنڈری سے لے کر آپ سمجھے کبیر والا تک جہاں دریا راوی وہاں سے پاکستان کے حدود میں داخل ہوتا ہے، دریا کا راوی جو ہے کبیر والا کی حدود میں دریا چناب میں گر جاتا ہے۔ تو ان جتنے علاقہ جات آتے ہیں بیچ میں جتنے اضلاع آتے ہیں سب لوگ مجھے سنتے ہیں تو وہ سن لیں کہ ڈبل پانی ہے، تو اس میں آپ خود ہی اندازہ لگا لیجئے کہ کتنا اوپر جائے گا۔ اور بلو کی جو ہے وہاں سے اخراج 35,000 کیوسیک تک پچھلے ریلے میں کیا گیا تھا، تو اب مزید جو ہے اس میں 15-20 ہزار کا اضافہ ہو سکتا ہے، اور سدنئی براج پر بھی 8-10 ہزار کا مزید اضافہ ہو سکتا ہے۔ 22,000 پہ وہ پہلے گیا تھا، تو اب یعنی اتنی کوئی خطرناک صورتحال نہیں۔ 1,71,000 تھا جو پیچھے سے آیا تھا، وہ ضائع ہو کر پاکستان کے حدود میں صرف 61,000 بنا تھا۔ اس کی آپ کو کلیئر سمجھ آ گئی ہوگی، میں سمجھا سکا ہوں تو۔ اور اب دریا چناب کی بات کر لیتے ہیں تو ناظرین دریا چناب پہ بالکل نارمل 90,000 کے قریب پیچھے لیول ہے تینوں پہ، یعنی کبرالہ خان کے اور قادر آباد پر، اور تریمو پر جو ہے وہ 71,000 پہ آ کر پھر سے جو ہے 84,000 ہو گیا، اور یہ لاکھ سے اوپر تھوڑا چلا جائے گا کیونکہ یہ 1,85,000 بنا تھا خانکی پر، اور پھر قادر آباد پر بھی 1,60,65,000 تک، اور چنیوٹ برج پر تقریباً کم و بیش اتنا بنا تھا، تو پھر سے جو ہے تریمو وہ 1 لاکھ سے تھوڑا اوپر جا سکتا ہے، لیکن وہ خطرے والی بات نہیں، ریلا وہی رہے گا جو پچھلا لیول آیا تھا، اور بار بار یہ تیسری مرتبہ ایسا ہو رہا ہے کہ پچھلے لیول پہ پانی جائے گا۔ اب آخری بات جو جس کے بعد میں ویڈیو کو وائنڈ اپ کرنے جا رہا ہوں کہ آج یعنی تحصیل کبیر والا ضلع خانیوال ملتان یا بند بوسن کے کافی سارے ایریاز آ جاتے ہیں، اور پھر آگے جو مظفر گڑھ کا ایریا جو کم از کم 170 کلومیٹر کے قریب بنتا ہے، یعنی کبیر والا کی حدود سے مظفر گڑھ کا ایریا رنگ پور کا یا یہاں سے سٹارٹ ہو جاتا ہے، اور پھر یہ چلا جاتا ہے ہیڈ پنجناد کے ساتھ علی پور تک۔ تو یہ بہت وسیع علاقہ ہے ملتان کا اور مظفر گڑھ کا جو دریا چناب کے دونوں کناروں پر ہے۔ تو ان سب دوستوں کے لیے یہی تجزیہ ہے کہ دیکھیں جس دن جسڑ پر 61,000 کیوسیک ہوا تھا اسی دن اسی ٹائم پہ 1,22,000 مرالہ پر تھا۔ اب مرالہ کا جو سفر ہے تحصیل کبیر والا پہ جہاں پر میں کھڑا ہوں 432 کلومیٹر یعنی 430 لگ بھگ 430 کلومیٹر بنتا ہے، اور جسڑ سے جہاں پہ میں کھڑا ہوں یعنی جسڑ کا پانی بھی جہاں تک جو ہے 400-450 کلومیٹر بنتا ہے۔ تو دونوں جو سفر ہے وہ برابر ہیں۔ اس وقت 61,000 راوی میں تھا، 1,22,000 جو ہے چناب میں تھا، تو دونوں ایک ساتھ چلے ہوئے ہیں۔ وہ جب یہاں پر اکٹھے ہوں گے تو تقریباً 1,10,12,000 کیوسیک بنے گا، باقی بیچ میں ضائع ہو جائے گا۔ تو آپ سمجھیں کہ جو سابقہ ریلا آیا تھا اسی جتنا پانی بنے گا، اس سے 2-3-4 انچ زیادہ ہو سکتا ہے یا کم ہو سکتا ہے۔ کوئی سیلابی صورتحال ایسی نہیں ہے، کوئی خطرناک نہیں ہے۔ جتنے دوست اب مجھے پہلے بھی کالز کرتے تھے، آج بھی کال کی ہے، اور انہوں نے کہا تجزیے کے ساتھ بتائیے، تو میں نے آپ کو بتا دیا کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہے، بالکل نارمل پوزیشن ہے، اور آپ بے فکر ہو کر اپنی فصلات وغیرہ کی کیئر کیجئے، اور اس حوالے سے جو کچھ چھوٹا موٹا جیسے پہلے چھوٹے موٹے باندھ بنائے ہیں وہ بنا لیں، اور پہلے جتنا ہی ریلا آئے گا۔ اب پیچھے کیا صورتحال ہوگی اس حوالے سے کچھ کہنا قبل از وقت ہے۔ جس طرح سے بارشیں ہو رہی ہیں، ڈیمز بھر چکے ہیں، کبھی بھی کسی بھی دریا میں کوئی سیلابی صورتحال بن سکتی ہے۔ تو شام کو میں آپ کو پھر سے انشاءاللہ اپڈیٹ کروں گا، اور جو نئے ناظرین ہیں میرے اس یوٹیوب چینل پر ان سب سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ لیٹسٹ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ بہت شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اللہ تعالیٰ ہمیں جملہ آفات سے زمینی اور آسمانی آفات سے محفوظ رکھے۔ انشاءاللہ شام کو پھر تازہ ترین صورتحال سے آپ کو اپڈیٹ کروں گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔